फाइन लाम के मुकाबले में जो हर्फ होगा वो असली है, फाइन लाम के अलावा जो हर्फ है वो जायद है। मुफाअला में फाइन लाम के अलावा कौन हर्फ है? मीम, अलिफ और गोलता। फिलहाल यहां देखें कि कुरान में इस वजन पर ये अल्फाज आए हैं, जो लफ्ज जितना बड़ा है उतना वो लफ्ज ज्यादा इस्तेमाल हुआ। अगर आप चाहते हैं कि एक्सरसाइज आपको साफ मिले, इसी तरीके से इनका जवाब भी आपको, दुरुस्त जवाब भी आपको मिले, और ये सबक है, सबक को पीडीएफ की शक्ल में आपको मिले, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें यहाँ पर। उसके साथ साथ में जो ज्वाइन का बटन है, इसके जरिए आप हमारे चैनल के मेंबर बने, मेंबरशिप लें, तो उसके नतीजे में आपको ये सारी सहूलियात हासिल होंगी। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम आज अरबी सीखें, कुरान समझें, इस कोर्स का सबक नंबर 26 का बी वाला पार्ट सीखने जा रहे हैं। और जैसा कि आपके इल्म में है कि हम सुलासी मजीद फी के अबवाब सीख रहे हैं, और ये सिलसिला हमने सबक नंबर 23 के बी वाले पार्ट से शुरू किया है। इससे पहले वाले असबाक में, यानी सबक नंबर 23 और 24 के बी वाले जो पार्ट्स थे, उसमें हमने इन अबवाब की पहचान सीखी, इनसे अम्र बनाना, इनसे इस्म फाइल, इस्म मफऊल बनाना, और इन अबवाब की पहचान क्या है, किस बाब की क्या पहचान है, किस बाब में कौन सा हर्फ ज्यादा है, किस बाब का कौन सा वजन है, ये हमने उन 2 वीडियोस में तफसील से पढ़ा है। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के उन वीडियोस को देख सकते हैं, और इस तरह दूसरे कोर्सेज भी हैं। और फिर इससे पहले वाले सबक, यानी सबक नंबर 25 के बी वाले पार्ट से अब हमने इनको तफसील के साथ, इनके टेबल्स, इनकी गर्दानें बनाने का तरीका सीखा है। तो सबक नंबर 25 में हमने बाब तफ़ईल, यानी तस्बीह, सब्बह युसब्बिहु तस्बीह, फ़अल युफ़अलु तफ़ईल, इसे हमने डिटेल के साथ इससे पहले वाले सबक में सीखा। आज हम दूसरा बाब, बाब मुफ़ाअला, फ़अल युफ़अलु मुफ़अला, जाहद युजाहिदु मुजाहदा, ये बाब आज हम सीखेंगे, इसको तफसील के साथ जानेंगे। इसका टेबल क्या आएगा, इस वजन पर कुछ और अफ़आल हैं, वो हम सीखेंगे, उन्हें देखेंगे। तो पहला बाब था बाब तफ़ईल, दूसरा है बाब मुफ़ाअला। तो सुलासी मजीद का मतलब था कि 3 हुरूफ हमारे पास फ़ैल में क्या होते हैं, असल 3 हुरूफ होते हैं। 3 हुरूफ में से अगर कोई हर्फ ज्यादा हो, यानी किसी हर्फ का इजाफा हो, तो ऐसी सूरत में हम उसे कहते थे ये सुलासी मजीद, यानी 3 हुरूफ से जायद कोई हर्फ इसमें आ चुका है। तो फ़अला में फा कलमे के बाद अगर आप अलिफ बढ़ा दें तो बनेगा फ़अला, मुज़ारे युफ़अलु, यू या के ऊपर पेश है, युफ़अलु, और इसका मज़दर है मुफ़अला, मुफ़अलतुन, मुफ़अलतन। तो फ़अला युफ़अलु मुफ़अला। जैसे हमारे पास जहदा है, तो जीम के बाद अलिफ बढ़ा दो, इसी वजन पर क्या बनेगा, जाहदा, जाहदा। ये फ़अला के वजन पर। मुज़ारे बनाएं आप खुद से, यू, यू या के ऊपर पेश, युजाहिदु, युजाहिदु, यहां भी फा कलमे के बाद अलिफ है, तो यहां भी फा कलमे के बाद अलिफ है। तो फ़अल युफ़अलु, इसी वजन पर क्या बना, जाहद युजाहिदु, माना कोशिश करना, जिहाद करना, स्ट्रगल करना। मुफ़अला के वजन पर मसदर क्या बनेगा, मसदर भी यही है, बाब का नाम भी यही है, मुजाहदा, मीम पेशमु, जीम अलिफ ज़बर जा, दहा और दाल गोलता, मुजाहदा, मुफ़अला। तो ये वजन आप याद रखें, फ़अल युफ़अलु मुफ़अला। इस बाब की पहचान क्या, जो हर्फ जिस बाब में ज्यादा होता है वही उस बाब की पहचान है। इसमें फ़अल, फ़ाइन लाम के अलावा जो हर्फ होता है वही जो है उस बाब की पहचान है। तो फ़ाइन लाम के अलावा कौन हर्फ है, इसमें अलिफ है, तो जीम के बाद यहां पर अलिफ होगा। तो रूट वर्ड, यानी अगर आप डिक्शनरी में देखेंगे जाहदा तो कैसे देखेंगे, जीम हा दाल में देखेंगे। युजाहिदु देखेंगे तो क्या देखेंगे, फा की जगह कौन है, जीम, आइन की जगह कौन है, हा, लाम की जगह कौन है, दाल। तो जो हरूफ असली इसमें है वही इसमें है, वही इसमें है, क्योंकि फा आइन लाम के मुकाबले में जो हर्फ होगा वो असली है, फा आइन लाम के अलावा जो हर्फ है वो जायद है। मुफ़अला में फा आइन लाम के अलावा कौन हर्फ है, मीम, अलिफ और गोलता, ये जायद है। तो वही हर्फ सेम यहां भी जायद होगा, मीम यहां ज्यादा है तो यहां भी ज्यादा, यहां अलिफ ज्यादा तो यहां भी अलिफ ज्यादा, यहां गोलता ज्यादा तो यहां भी गोलता ज्यादा है। असली क्या निकला, जीम हा दाल, यहां भी था वही। तो जीम हा दाल आप देखेंगे डिक्शनरी में, तो उसी से जो जो जिस जिस बाब से ये फैल आता होगा वो सारी डिटेल डिक्शनरी में दी जाएगी। तो जाहदा युजाहिदु मुजाहदा,
इसी तरह कतला है, माना उसने कत्ल किया। फिर अगर इसको इस बाब में आप ले जाएंगे तो क्या बनेगा? कातल युकातिलु मुकातलतुन मुकातलतन, तो ये इस वजन पर है। अब हम इसे तफसील के साथ और जानेंगे। फिलहाल यहां देखें कि कुरान में इस वजन पर ये अल्फाज आए हैं, जो लफ्ज जितना बड़ा है उतना वो लफ्ज ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। जैसे कातला है, सबसे ज्यादा इस्तेमाल हुआ। हासबा, कातला लड़ाई करना, जंग करना, हासबा मुहासबा करना, हिसाब लेना, बारका बरकत देना, जैसे दुरूद शरीफ में हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद और कमा बारकता अला इब्राहीम। ऐसे नाफका युनाफिकु मुनाफका निफाक के माने में, जादला युजादिलु मुजादला जिदाल करना, बहस मुबाहसा करना, झगड़ा करना। ऐसे ही नादा हरफ इल्लत के साथ, नादा आवाज लगाना, पुकारना। जाहदा इसी तरह हुरूफ इल्लत से और भी हैं, जैसे राआ युराई, हमने पढ़ा सूरतुल माऊन में अल्लज़ीना हुम युराऊन। तो जो भी लफ्ज आप कुरान में देखें, अगर उसमें फा कलमे के बाद अलिफ है तो आप समझ जाएं कि वो फ़ैल इसी बाब से आ रहा है। फिर उसका टेबल भी इसी तरह बनाएंगे। अब कुरान में देखिए इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू, ये भी हाजरा से बना, माजी का सेगा है हाजरू। वजाहदू, ये खड़ा जबर अलिफ की जगह है, तो खड़ा जबर है वो समझ जाएंगे ये भी अलिफ है। इसी तरीके से यहां पर और नादा है, जैसे अभी आपने सीखा नादा, व इज़ नादा रब्बुका, इसी से नादा का टेबल जब बनेगा तो नादई ना, हमने पुकारा, हमने आवाज लगाई। अभी हम इसका टेबल भी सीखेंगे आगे। और इसी तरीके से नादा का मुजारे इन्नल्लज़ीना युनादूनहुम, तो युनादूनका युनादूनहुम, ये मुजारे है इसका, नादा का मुजारे युनादी, ये इस्तेमाल हुआ कुरान में। अब हम टेबल सीखते हैं, गर्दान सीखते हैं, और इसमें माजी, मुजारे, अम्र, नही, इस्म फाइल और इस्मुल मफऊल और मस्दर, ये बनाने का तरीका सीखेंगे। फिर इसी वजन पर जितने फ़ैल अभी हमने दिखाए आपको, उनका टेबल भी इसी वजन पर बनाएं। आगे जो हम फ़ैल देंगे उनका टेबल भी आप इसी तरह से बनाएंगे। और हम फ़ैल मजहूल भी सीखेंगे, इस बाब का फ़ैल मजहूल कैसे बनाया जाता है। तो हासबा टेबल वही है, गर्दान वही है जो आज तक आप सीखते आए माजी की गर्दान की। माजी में अलामतें आखिर में होती हैं, मुजारे में अलामतें शुरू में होती हैं। तो हासबा माना उसने हिसाब लिया, हासबू उन सब ने हिसाब लिया, मुहासबा करना भी होता है। हासबता, हासबता सामने के लिए, फिर हासब ता है तो ता के बाद क्या आ जाएगा? हासब तुम, हासब तुम। और अपने लिए हासब तू, मैंने हिसाब लिया और हमने हिसाब लिया। हासब ना, हासब ना, उस औरत ने हिसाब लिया। हासबत, हासबत। इसकी प्रैक्टिस करें अपनी जगह जबान पर, यहां बहुत ज्यादा प्रैक्टिस नहीं कराई जा सकती, वीडियो लंबी हो जाएगी। तो इसी तरह से बार बार इस फैल की खूब मशक करें। फिर इस वजन पर जितने भी फैल और हैं उनकी भी मशक करें। तो हासबा का मुजारे देखिए, यू हासिबु, यू या के ऊपर पेश। इससे पहले हमने जो सीखा था बाब तफईल, उसमें क्या था? सब्बहा यू युसब्बिहु, वहां भी या के ऊपर पेश था। तो ऐसे हासबा का मुजारे यू हासिबु, और या युहासिबून, या नून है ये, युहासिबून वो सब हिसाब लेते हैं या लेंगे। सामने के लिए क्या आएगा? तुहासिबु, तुहासिबु यहां पर है नून, युहासिबून। तुहासिबु आप हिसाब लेते हैं। फिर तुहासिबु की जमा क्या आएगी? तुहासिबून, आप सब हिसाब लेते हैं। अपने लिए क्या आएगा? उहासिबु, मैं हिसाब लेता हूं और हम हिसाब लेते हैं, तो क्या आएगा? नुहासिबु, उहासिबु नुहासिबु। और वो औरत हिसाब लेती है, तुहासिबु, वो औरत हिसाब लेती है या लेगी। और अम्र बनाने का तरीका हम इससे पहले जो सबक नंबर 24 था 24, उसका जो बी वाला पार्ट था वह हम सिखा चुके हैं। अम्र भी, इस्म फाइल भी। यहां फिर देख ले कि हम माजी से भी बनाते हैं और मुधारे से भी हम इस अम्र और इस्मुल फाइल, इस्म मफूल बनाते हैं। टेक्निकल तरीका ग्रामर के एतबार से वह है कि मुधारे से बनाएंगे। कैसे बनाएंगे माजी से? कि जो माजी है वही अम्र है, सिर्फ क्या करना है? आखिरी हर्फ से पहले आपको जेर देनी है।
लास्ट वाले को साकिन करना है, तो बन गए हासिब। और मुजारे से अगर बनाना है तो क्या करना है, अलामत मुजारे हटा दो। अलामत मुजारे हटाने के बाद वाला हर्फ जो है, वैसे इस पर हमज़े वस्ल की जरूरत नहीं, तो लास्ट वाले को साकिन करेंगे तो बन गए हासिब। आखिर से पहले जेर है ही मौजूद पहले से, तो युहासिबु से भी हासिब और हासबा से भी हासिब। तो हासिब हिसाब ले, और जमा हासिबू, युहासिबुना से हासिबू नून गिर जाता है इसमें। और मना करना हो तो तुहासिबु, माना आप हिसाब लेते हैं, लेकिन अगर आप यहां ला लगा दें, ला तुहासिबु, तो ये मुजारे है, आप हिसाब नहीं लेते हैं, नहीं लेंगे। लेकिन अगर आप इसको साकिन कर लें, जैसे यहां साकिन है, तो ला तुहासिब, अब ये नहीं बनेगा, ऑर्डर, मत हिसाब ले। और ला तुहासिबूना, नून को हटाएंगे तो ला तुहासिबू, मत हिसाब लो, ये नहीं बन गया, फैले नहीं। उसके बाद इस्मुल फाइल, ये हम माजी से भी बना सकते हैं और मुदारे से भी, कि मीम पेश वाला लगाना है अलामत मुजारे की जगह। ये जो अलामत मुजारे, इसमें मीम पेश वाला ऐड कर दें और आखिर से पहले जेर, तो बनेगा मुहासिबुन। मुहासिबुन हिसाब लेने वाला, रुकने के लिए हम बोलते हैं मुहासिब। और अगर आखिर से पहले आप जबर लगा दें, मुहासबुन, मुहासबुन मीम पेश वाला, आखिर से पहले जेर इस्मुल फाइल और आखिर से पहले जबर हो तो इस्मुल मफऊल। मुहासब जिसका हिसाब लिया जाए। और मस्दर क्या है, मुहासबतुन, मुहासबह, मुहासबह ये गोलता लगेगा, जैसे मुजाहदा, जैसे मुफाअला, तो मुहासबह इसका माना हिसाब लेना, मुहासबा करना। तो मुफाअला के वजन पर बहुत से अल्फाज हैं, जैसे मुजाहदा, मुकातला, मुआखजा। तो हमने ये टेबल सीखा। अब इस वजन पर और भी जो अफआल हैं उनका टेबल भी आप इसी तरह बनाएंगे। हमारे सामने एक फेल और है, नादा, ये हरफ इल्लत भी इसमें है। नादा, ये इसका रूट वर्ड है नून दाल और या है। इससे पहले हमने एक फेल सीखा था हदा यहदी, वो भी सेम, अगरचे वो 3 हरफी फेल था, लेकिन टेबल उसका सेम इसी तरीके से था। माजी और मुबारे का टेबल बिल्कुल इसी तरह से था उसका, बस फर्क ये है कि वो 3 हरफी फेल है, ये 3 से जायद वाला फेल है। वो क्या था, हदा हदऊ हदईता, ये है नादा नादऊ नादईता, नादा नादऊ नादईता। ये नादा होना चाहिए था यहां पर नादाव, तो यहां पर वाव और अलिफ 2 हरफ इल्लत जमा हो गए या 2 साकिन जमा हो गए, तो उसमें हमने बताया था इसमें फैल का अपना वाला हरफ इल्लत गिर जाता है ऐसी सूरत में, और वाव से पहले यहां पर जबर बरकरार रहेगा। अगर फर्स्ट में अलिफ हो या खड़ा जबर हो तो जमा में फिर वाव से पहले जबर अपनी जगह रहेगी, क्योंकि वहां से वो अलिफ गिरा है। तो नाधा नादऊ, उन सब ने पुकारा। नादईता, आपने पुकारा। नादईतुम, आप सबने पुकारा। नादईतु, मैंने पुकारा। नादईना, हमने पुकारा। और नादत, जैसे वहां था हदा से हदत, वैसे यहां नादा से होना चाहिए था नादात, नादात। तो यहां भी ता भी साकिन और अलिफ भी गैर मुतहर्रिक, यानी 2 गैर मुतहर्रिक हुरूफ अरबी में जमा नहीं होते। अगर कमजोर हो तो कमजोर गिर जाएगा। कमजोर कौन था, अलिफ था, अलिफ गिर गया तो रह गया नादत, उस औरत ने पुकारा। नादा का मुजारे युनादी, वहां था यहदी, वहां यहां पे जबर था अलामत मुजारे। ये सुलासी मजीद है, इसमें अलामत मुजारे पे पेश आता है। ये 3 अबवाब हैं। एक तो हमने पढ़ा बाब तफईल, उसमें भी अलामत मुजारे पे पेश था अल्लमा युअल्लिमु, सब्बह युसब्बिहु। ऐसे ये दूसरा बाब है बाब मुफाअला, जैसे जाहदा यु युजाहिदु, ऐसे नादा यु युनादी, युनादी वो पुकारता है या पुकारेगा। फिर युनादून, तुनादी तुनादून, आप सब पुकारते हैं अपने लिए। उनादी, उनादी मैं पुकारता हूं, पुकारती हूं। नुनादी, नुनादी एक नादा का अपना नून, एक नून शुरू अलामत मुजारे वाला, हम पुकारते हैं। वो औरत पुकारती है, तुनादी वो औरत पुकारती है या पुकारेगी। अब हम अम्र कैसे बनाते हैं, वो फैल मुदारे से। टेक्निकल तरीका यही है कि अलामत मुजारे हटा दो आप, हटाने के बाद क्या बचता है, नादी बचता है। नादी अलामत मुजारे अगर आप हटा देंगे, जब ये हट गया, अब नादी बचा, तो आपको क्या बताया गया है कि अगर आखिर हर्फ सही हो तो साकिन होता है,
اگر حرف علت آخر میں ہو تو حرف علت امر میں بھی اور نہی میں بھی، امر میں بھی اور نہی دونوں میں حرف علت گر جاتا ہے. تو اب کیا رہ گیا؟ حرف علت گر گیا تو رہ گیا نادی. نادی پکار. نادی کی جمع نادو، تو نادونا سے آئے گا، تا ہٹا دو نادونا، اور نون بھی گر جائے گا تو بچ گیا نادو پکارو. اور نہی بھی ہم مضارع سے بناتے ہیں. علامت مضارع کی یہاں پر اگر لا تنادی ہے تو مانا ہوگا آپ نہیں پکارتے ہیں، نہیں پکاریں گے. لیکن اگر آپ حرف علت ہٹا دیں گے تو بن جائے گا لا تنادی مت پکار، اور یہاں لا تنادو مت پکارو. تو نہی میں اور فعل مضارع میں اتنا ہی فرق ہے. حرف علت گر جاتا ہے، اگر حرف علت نہ ہو تو وہاں پیش ہوتا ہے اور یہاں پر جزم ہوتا ہے. جیسے پیچھے ہم نے سیکھا اس سے پہلے والے ٹیبل میں، یہاں پر لا تحاسب لا تحاسبو، اس میں نون نہیں ہے، اس میں پیش ہے. اتنا سا فرق ہے فعل مضارع اور فعل نہی میں. اسم فاعل کیسے بناتے ہیں ہم؟ علامت مضارع کی جگہ میم پیش لگا دو. میم پیش لگا دیا، آخر سے پہلے زیر، تو بن گیا منادی پکارنے والا. اور اگر آپ تنوین لگا دیتے ہیں تو ہو جائے گا منادن پکارنے والا. دو زیر لگے گی یہاں پر منادن، پھر صورت میں یہاں ہٹ جائے گی. اور آخر سے پہلے زبر ہے منادا، جس کو پکارا جائے. منادی پکارنے والے کو کہتے ہیں، منادا جس کو آپ پکار رہے ہیں. اور مصدر بنے گا منادی تھا اسم فاعل، منادا، اور مصدر بنے گا مناداتن یعنی پکارنا. اب جو بھی حرف علت والا فعل ہوگا تو وہ اس سے ملتا جلتا ہوگا، نادا ینادی کے وزن پر اس کا ٹیبل بنے گا. جیسے ہمارے سامنے اب یہاں پر کچھ افعال ہیں تو پہلے شارٹ ٹیبل دیکھ لیں، مختصر ٹیبل جیسے ہم نے پہلے سیکھا تھا باب تفعیل کا، علم یعلم معلم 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 تعلیم، اس سے پہلے والے سبق میں یعنی 25 کا بی والا پارٹ، وہاں ہم نے اس کی تفصیل سیکھی. آج ہم نے سیکھا باب مفاعلہ، تو اس کا شارٹ ٹیبل ہے حاسب یحاسب، امر حاسب، اور اسم فاعل محاسب محاسب، اور محاسبہ مصدر ہے. اب یہ جو فعل آپ کو دیے جا رہے ہیں ان کا ٹیبل بھی آپ اسی وزن پر بنائیں گے. جیسے ہمارے سامنے قاتل، تو قاتل یقاتل امر قاتل، مقاتل مقاتل، اور مقاتلہ. اسی طریقے سے جاہدہ کا بھی ٹیبل آپ ایسے بنائیں گے. اور آخذ یؤاخذ، اب امر آپ خود بنائیں گے، آخذ یؤاخذ سے امر کیسے بنے گا؟ علامت مضارع ہٹا دو، آخر سے پہلے زیر، لاسٹ کو ساکن، آخذ، ماضی سے بھی آخذ، مضارع سے بھی آخذ بنے گا. ایسے ہاجر، اس کا بھی اسی طرح ٹیبل بنائیں گے. سافر یسافر، اور یہ حروف علت والے فعل ہیں، ان کا ٹیبل بالکل سیم بنائیں گے آپ. نادا ینادی کے وزن پر، جو ہم نے ابھی یہ ٹیبل سیکھا اسی وزن پر سارا ٹیبل بنائیں گے. تو یہ ہے راء یرائی، اس کا معنی دکھاوا کرنا. جیسے سورۃ الماعون میں ہم نے سیکھا الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون، یراؤون وہ دکھاوا کرتے ہیں، راء اس نے دکھاوا کیا. یرائی ایسے ہے راعا یہ عین کے ساتھ، اس کا معنی رعایت رکھنا، کسی کا خیال رکھنا. راعا یراعی. اسی طرح لاقا یلاقی، اس کا معنی ملاقات کرنا. لاقا یلاقی. ان کا ٹیبل آپ نادا ینادی کے وزن پر بنائیں گے، اور ان کا ٹیبل آپ حاسب یحاسب جاہد یجاہد کے وزن پر بنائیں گے. لیکن ان ٹیبل کو جب جو یہ گردانے ہیں ان کو آپ مکمل اگر بنانا چاہیں تو اس طرح سے آپ بنائیں گے. ماضی کا ٹیبل مکمل اس میں بنائیں، مضارع کا ٹیبل اس میں بنائیں 7 سے گے، پھر امر، نہی، اسم الفاعل، اسم المفعول، اور اس طرح مصدر اس میں آپ لکھیں گے. ماضی بھی بنائیں گے، مضارع بھی، اور امر، اسم فاعل وغیرہ ترجمے کے ساتھ مکمل ٹیبل بنائیں. تو جو جتنی زیادہ مشق کرے گا اس کو اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. تو لکھ کر کے بھی اس کی مشق کریں اور اسی طریقے سے زبانی بھی اس کی مشق کریں. اب ہم سیکھیں گے فعل مجہول. فعل مجہول جو ہے یعنی جس کا فاعل موجود نہ ہو. ابھی تک جو ہم سیکھ رہے تھے اس باب سے وہ ہم سیکھ رہے تھے فعل معروف کا ٹیبل. تو فعل مجہول بنانے کا کیا طریقہ وہ ہم ہر بار بتا رہے ہیں کہ فعل مجہول ہم بناتے ہیں جیسے فعلہ ہمارے پاس ہے تو شروع میں پیش لگا دو، آخر سے پہلے زیر، تو کیا بنا؟ فعلہ سے بنا فعیل ماضی میں. اور مضارع مجہول کیسے بناتے ہیں؟ شروع میں پیش اور آخر سے پہلے زبر، تو یفعل سے بنا یفعل. اسی طرح سے مثلا جیسے ہمارے سامنے ہے نصارہ، تو نصارہ سے کیا بنے گا؟ نصیرہ. ینصرو ہے تو کیا بنے گا؟ ینصرو. اب فعل
ہم پڑھ رہے ہیں باب مفاعلہ پڑھ رہے ہیں. تو اگر فاعل ہے تو فاعل مجھول اگر بنانا ہے شروع میں پیش اور آخر سے پہلے زیر. اب لیکن پیش الف سے پہلے پیش ہو تو یاد رکھنا چاہیے کہ الف سے پہلے اگر پیش ہو تو الف کو ہم واو میں چینج کریں گے. اب یہ بن جائے گا فوعلا. کیا بنے گا؟ فوعلا. اور مجھول کیا بنے گا؟ یفاعل سے. یفاعل سے تو ایزی ہے، یفاعل مجھول بنے گا، آخر سے پہلے زبر دینا، شروع میں پیش آخر سے پہلے زبر، یفاعل. تو فوعل یفاعل. اسی طریقے سے ہم بناتے ہیں مثلا جاہدہ، ہمارے پاس ہے جاہدہ. تو جاہدہ کیسے کریں گے؟ شروع میں پیش لگا دو، آخر سے پہلے زیر. اب یہ الف سے پہلے پیش ہے تو الف کو کیا کریں گے؟ واو میں چینج کریں گے. تو کیا بن جائے گا؟ یہ جو ہیدا. تو جاہدہ سے مضارع کیا ہے؟ یو جاہدو. اب اس کا آپ نے مجھول بنانا ہے تو کیا کریں گے؟ شروع میں پیش آخر سے پہلے زبر. تو کیا بنے گا؟ یجاہدو. جوہدا یجاہدو، جوہدا یجاہدو. اسی طریقے سے اگر حاسبہ سے آپ مجھول بنانا چاہیں، حاسبہ یو حا سیبو، تو کیا بنائیں گے آپ؟ ہو سیبا یوحا سبو. شروع میں پیش آخر سے پہلے زیر، شروع میں پیش آخر سے پہلے زبر مضارع میں. بس یہاں باب مفاعلہ میں ماضی میں جو الف پہلے پیش آنے کی وجہ سے یہ واو میں چینج ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے حرف علت ہے، جیسے ہمارے سامنے نادا. نادا تو اس کو کیا کریں گے ہم؟ حروف علت میں تعلیل ہوتی ہے، وہ ہم بہت بعد میں سیکھیں گے. فی الحال یاد رکھیں یہاں پر بھی ایسا ہی ہوگا، شروع میں پیش ہے نون کے اوپر پیش، تو ایسی صورت میں الف واو میں چینج ہوگا اور آخر سے پہلے زیر اور یا پہ زبر آئے گا. نو دیا، نو دیا. جیسے ہم پڑھتے ہیں مشہور آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ، اے ایمان والو جب پکارا جائے، آواز لگائی جائے، للصلاۃ من یوم الجمعہ، جمعہ کے دن نماز کے لیے آواز لگائی جائے، اذان دی جائے. تو نودیا اسی سے بنا. ینادی کا مجھول کیا بنے گا؟ ینادا. ینادا آخر پہلے زبر ہوتا ہے، پھر یا الف میں چینج ہو جائے گی، کیونکہ یا سے پہلے زبر ہو تو یا الف میں، الف سے پہلے پیش ہو تو الف واو میں چینج ہو جاتا ہے. اسی طرح ینادی تھا، جب دال پہ زبر آ گیا تو یا سے پہلے زبر تو یا کو الف میں چینج کر دیا. تو ینادا، نو دیا پکارا گیا، ینادا پکارا جاتا ہے یا جائے گا. فعل مجہول کا ٹیبل بھی ہم اسی طرح بنائیں گے فعل معروف سے. تو حاسبہ سے کیا بنے گا؟ حوسبہ، حوسبو، الف ہر جگہ واو میں چینج ہوگا. حوسبتا، حوسبتم، بس معنی میں تبدیلی یہ ہوگی. حوسبہ معنی ہوگا اس کا حساب لیا گیا، حوسبو ان سب کا حساب لیا گیا. یہاں فاعل موجود نہیں، فعل مجہول میں فاعل موجود نہیں ہوتا ہے. حوسبتا آپ کا حساب لیا گیا، حوسبتم، حوسبتو، حوسبنا اور حوسبت اس عورت کا حساب لیا گیا. یحاسب سے کیا بنے گا؟ یحاسب ہو جائے گا، یہاں پر آخر سے پہلے زبر ہو جائے گا. یحاسب، یحاسبون، تحاسب، تحاسبون، اور احاسب اور نحاسب آخر سے پہلے زبر ہر جگہ ہو جائے گا. تحاسب اس عورت کا حساب لیا جاتا یا لیا جائے گا. یحاسب اس کا حساب لیا جاتا یا لیا جائے گا. تو فعل مجہول کا صرف ماضی اور مضارع ہی کی پریکٹس آپ کریں فی الحال، اور پھر چونکہ امر حاضر کے صیغے اس سے نہیں آتے ہیں، اسم الفاعل بھی اس کا نہیں آتا. اسم الفاعل کہتے ہیں کام کرنے والا، اس میں تو فاعل موجود نہیں ہے. تو فی الحال اس مجہول سے جو آپ صرف ماضی اور مضارع ہی کی مشق کریں گے، جو آپ کو افعال دیے گئے ان سب سے آپ فعل مجہول بھی بنائیں گے. اب ہم آخر میں یہ آپ کو ایکسرسائز دے رہے ہیں، یہ عربی میں جملے ہیں ان کو اردو میں کرنا ہے، اردو میں ہے عربی میں کرنا ہے. اس کے علاوہ بھی آپ خود سے بھی سینٹنسز بنائیں، ان کو بدل بدل کر لکھیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ جتنی پریکٹس ہوگی اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایکسرسائز آپ کو صاف ملے، اسی طریقے سے ان کا جواب بھی آپ کو، درست جواب بھی آپ کو ملے، اور یہ سبق ہے، سبق کو PDF کی شکل میں آپ کو ملے، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں یہاں پر. اس کے ساتھ ساتھ میں جو جوائن کا بٹن ہے، اس کے ذریعے آپ ہمارے چینل کے ممبر بنیں، ممبرشپ لیں، تو اس کے نتیجے میں آپ کو یہ ساری سہولیات حاصل ہوں گی. اللہ تعالی ہمارے لیے پڑھنا پڑھانا، سیکھنا سکھانا قبول فرمائے، آسانی کا معاملہ فرمائے، دنیا میں بھی اور آخرت میں اسے ہمارے لیے کامیابی اور نجات کا ذریعہ بنائے. امین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.